नाजरीन व सामईन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एम के इस्लामिक सेंटर यूट्यूब चैनल पर आपको खुशामदीद कहते हैं। आज हम अगली तख्ती के साथ, अगली मशक़ के साथ, नए सबक के साथ हाज़िर हुए हैं। तो आइए हम अल्हम्दुलिल्लाह नया सबक शुरू करते हैं, नई तख्ती शुरू करते हैं। तख्ती नंबर 8 मद्दालीन, इसको हरूफ मद्दालीन कहते हैं। नाजरीन, इसकी कुछ हदायत पढ़ लेते हैं, फिर हमें सारा सबक समझ आ जाएगा। हरूफ मद्दा अलीफ वाओ या, ये तीनों हरूफ मद्दा कहलाते हैं। अगर अलीफ से पहले ज़बर हो, मद्दा, और वाओ साकन से पहले पेश हो तो वाओ मद्दा, या साकन से पहले ज़ेर हो तो याए मद्दा। ये हरूफ एक अलीफ के बराबर खींच कर पढ़े जाते हैं, जैसे मद असली कहते हैं। जैसे बा ज़बर बा, बा पेश वाओ बू, बाज़ेर या बी, बा बू बी। मैंने कहा था, ये हदायत में पढ़ा है कि एक अलीफ के बराबर खींच कर पढ़ते हैं। तो जैसे बा बू बी, ये मैं मिसाल के तौर पर आपको ये लफ्ज़ समझा रहे हैं। और आगे हैं, और इन हरूफ मद्दा के बाद अगर सबब मद्द हमज़ा सुकून असली या बवजह वक़फ़ हो तो लंबी मद होगी, जिसे मद्द फरी कहते हैं। तंबी, जज़म का दूसरा नाम सुकून है। जिस हरफ पर सुकून हो उस हरफ को साकन कहते हैं। जिस हरफ पर सुकून हो उस हरफ को साकन कहते हैं। तो आइए हम सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बा ज़बर बा, बा पेश वाओ बू, बा ज़ेर या बी, बा बू बी। नाज़रीन, ये मुरक्कबात जो हरूफ होते हैं, मुरक्कबात की जो 2 नंबर तख्ती है उसका ख़ुलासा भी मैंने बयान किया है। जो हरूफ आपस में मिले होते हैं, मुफरदात कहते हैं अलग अलग हरूफ। ये नीले कलर का ये बा है, ऑरेंज कलर का ये अलिफ है, ये 2 लफ्ज़ बन रहे हैं, ठीक है। ये मुरक्कबात हैं, ये मिले हुए हरूफ हैं। मुरक्कबात की जो मुख्तलिफ़ शक्लें होती हैं वो मैं डिस्क्रिप्शन में प्ले लिस्ट दे दूँगा, उसके अंदर तमाम असबाक मौजूद होते हैं। आप वो खुलासा को बार बार देखा करें, इसलिए कि आपको सबक को समझना बहुत ही आसान हो जाएगा। बा ज़बर बा, बा पेश वाओ बू, बा ज़ेर या बी, बा बू बी। ता ज़बर ता, ता पेश वाओ तू, ता ज़ेर या ती, ता तू ती। ये गौर से देखें, तजवीद के साथ, तलफ़्फ़ुज़ के साथ कुरान मजीद को सीखें, इसलिए कि वक़्त ज़ाया नहीं करना। आप तवज्जो के साथ मेरे साथ रिपीट करें। ता ज़बर ता, ता पेश वाओ तू, ता ज़ेर या ती, ता तू ती। इन अल्फाज को, हरूफ मद्दा को एक अलिफ बराबर लंबा करते हैं। इसको ज़्यादा लंबा नहीं करना, ता थू थी ऐसे नहीं लंबा करना है, बस एक अलिफ के बराबर। जी आगे चलते हैं। सा ज़बर सा, ये इसके ऊपर सीटी की आवाज़ नहीं निकालनी है। सा ज़बर सा, मुंह को खोलकर ज़बान थोड़ी सी बाहर निकाल कर अच्छे तरीके के साथ हमने पढ़ना है। इस पर सीटी की आवाज़ नहीं निकालनी। सा ज़बर सा, सा पेश वाओ सू, सा ज़ेर या सी, सा सू सी। दोबारा पढ़ते हैं। सा ज़बर सा, सा पेश वाओ सू, सा ज़ेर या सी, सा सू सी। हा ज़बर हा, हा, हा जो है ये हलक से निकालनी है। इसकी जो तख्ती नंबर 1 है, जो बुनियादी तख्ती है, उनमें तमाम हरूफ को बताया गया है कौन सा हरूफ कहाँ से निकालना है। हा को, हा हलवे वाली जो होती है, इसको हलक से निकालना है। इसके एक हा आंखों वाली होती है, लाहौर वाली, उसको सीने से निकालते हैं, और इसको हलक से निकालना है, हलवा। हा ज़बर हा, हा पेश व हू, हा ज़ेर या ही, हा हू ही। नाज़रीन, एक लफ्ज़ की 10 नेकी हैं,
رمضان المبارک میں ایک لفظ کی 70 نیکیاں بن جاتی ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ ہا ہے، یہ الگ حروف ہے، الف اس کے ساتھ الگ حروف ہے، یہ ہا ہے، یہ واو ہے، الف ہے، یہ سب الگ الگ حروف ہیں، ایک لفظ کی 70 نیکیاں ہیں۔ اگر ہم اس کو ضرب دینا شروع کر دیں تو نیکیوں کی ایک مشین چل پڑتی ہے۔ مسلمان کے لیے نیکی کرنا، نیکی کو اکٹھا کرنا بہت ہی آسان ہے، نیکی کو سنبھالنا بہت مشکل ہے۔ اس لیے ہم اپنی نیکیوں کو ساتھ ساتھ سنبھالنا بھی چاہیے۔ یہ نہیں کہ ہم نیکیاں کر رہے ہیں تو ہم اس کو سنبھالنے کا بھی نہیں خیال کریں، کوشش کریں، احتیاط کریں، جو بھی کام کرو اس کو احتیاط کے ساتھ، توجہ کے ساتھ، زبان کو اپنی کنٹرول میں رکھتے ہوئے بات کریں۔ اس لیے نیکی کرنا بہت آسان ہے، نیکی کو سنبھالنا بہت ہی مشکل ہے۔ ح زبر ح، ح پیش و حو، ح زیر یا حی، ح حو حی، خو زبر خو، یہ سبز حروف سبز کلر میں ہے، یہ حروف سبز کلر والے جتنے بھی ہوتے ہیں حروف ان کو موٹا پڑھتے ہیں، منہ کھول کر منہ گول کر کے، ان کو حروف مستعلیہ کہتے ہیں، حروف مستعلیہ کو موٹا پڑھتے ہیں۔ خو زبر خو، خو پیش و خو، خ زیر یا خی، خو خو خی، را زبر را، را پیش و رو، را زیر یا ری، رو رو ری، را کو جو ہے موٹا پڑھتے ہیں، اس کو منہ کھول کر منہ گول کر کے پڑھتے ہیں۔ را زبر را، را پیش و رو، را زیر یا ری، را رو ری۔ یہ الحمدللہ یہ ہمارا آج کا لیسن ہے، آج کا سبق ہے۔ ایک دفعہ اس کو ہم جوڑے کے بغیر پڑھتے ہیں۔ جب ہم جوڑے کے بغیر پڑھ لیں گے تو ہمارے لیے یہ سبق آسان ہو جائے گا، قرآن مجید سمجھ بھی آنا شروع ہو جائے گی اور قرآن مجید کو پڑھنا بھی ہمارے لیے آسان ہو جائے گا۔ با بو بی، تا تو تی، ثا ثو سی، ح حو حی، خو خو خی، رو رو ری۔ ناظرین، اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو اس کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو آن کیجئے، اور اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کو جب ہماری ویڈیو اپلوڈ ہوگی انشاءاللہ فوری طور پہ آپ کو ہمارا نوٹیفیکیشن چلا جائے گا۔ اور ویڈیو کو شیئر بھی کیا کریں، بہترین صدقہ جاریہ ہے۔ کتنے لوگ ہیں جو قرآن مجید غلط پڑھتے ہیں، ان کو تلفظ کا، ان کو تجوید کا پتہ نہیں ہے۔ تجوید کے ساتھ پڑھنا بہت ہی ثواب کا کام ہے، اگر تجوید کے بغیر پڑھیں گے یہ گناہ کا کام ہے۔ اس لیے بہترین صدقہ جاریہ، ویڈیو کو شیئر بھی کیا کریں، دوسرے لوگ بھی گھر بیٹھ کر اس ویڈیو سے زیادہ فائدہ حاصل کر سکیں۔ اللہ سے دعا اللہ رب العزت ہماری اس محنت کو قبول فرمائے۔ مجھے اجازت دیجیے، کل انشاءاللہ ہم نئے سبق کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔